अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ये है फेडरल इंश्योरेंस ओम्बुड्समैन के इख्तियारात से मुतल्लिक ऑर्डिनेंस 2000 और इसमें 125 सेक्शन के तहत वफाकी मौसम इंश्योरेंस को इख्तियारात दिए गए हैं। आज मैं आपको एक बहुत अहम बात बताने जा रहा हूँ। वो ये है कि जो लोग इंश्योरेंस करवाते हैं, तो जब वो इंश्योरेंस करवाते हैं तो दो तीन वजूहात के बिना पर इंश्योरेंस करवाते हैं। तजुर्बा ये बताता है कुछ लोग किसी एजेंट को या बैंक वाले को सहूलत देने के लिए या उसकी तरक्की के लिए कहते हैं कि चलो जी हमारी इंश्योरेंस कर दें, चलो हमारा भी फ़ायदा हो जाएगा। इसमें इम्प्रेशन ये मिलता है, अक्सर जो शिकायत कुनंदगान इस बात का इजहार करते हैं कि जनाब हमें तो ये कहा गया था कि आप ये रकम जो है अगर आप जमा कराएंगे 5 साल या 10 साल तो आपको डबल रकम मिल जाएगी। तो डबल रकम मिलने वाला तो कॉन्सेप्ट कोई भी नहीं होता ना है। ये तो डबल शाही दिया करता था, आपको याद होगा, ये बड़ा फ्रॉड वाला मामला था, गुजरावाला में एक डबल शाह थे। तो इसमें मैं ये अर्ज़ करूँगा कि इंश्योरेंस जब आप करवाते हैं तो फ़र्ज़ करें आपने 10 साल की इंश्योरेंस करवाई है। इंश्योरेंस एक गरीब क्लर्क भी करवा सकता है, एक अफसर भी करवा सकता है, एक बिजनेसमैन भी करवा सकता है, एक बाहर के मुल्क से दौलत कमाने वाला शख्स भी करा सकता है, एक पेंशनर जिसको पेंशन से पैसे मिलते हैं वो भी करवा लेता है। तो लिहाजा हमारे क्लाइंट्स जो होते हैं मुख्तलिफ तरह के होते हैं, पढ़े लिखे भी हैं, अनपढ़ भी हैं। और बैंक वाले को ये इल्म होता है कि फ़लाने शख्स के 10 लाख या 20 लाख रुपए या 30 लाख रुपए उसके अकाउंट में हैं, तो वो नॉर्मली जैसे बताया जाता है, जैसे कंप्लेनेंट कहते हैं कि उनको बुलाया जाता है, चाय पिलाई जाती है, बिस्कुट दिए जाते हैं और कहते हैं आपके पैसे पड़े हुए हैं तो आप इसकी इंश्योरेंस करवा लें, या आपको ऐसी स्कीम, इंश्योरेंस का नाम भी शायद नहीं लेते बाज़ औक़ात, तो कहते हैं आपको ऐसी स्कीम देंगे जिससे आपको फ़ायदा हो जाएगा, तो वो फिर उसे इंश्योरेंस करवाते हैं। अब फ़र्ज़ करें आपने हर साल 1 लाख रुपया देना है, 10 साल की आपकी इंश्योरेंस है, तो आपने 10 साल में 10 लाख रुपए देना है। अब अगर कोई आपको ये कहता है कि जनाब इससे रकम डबल हो जाएगी या पैसे दुगने हो जाएंगे, तो याद रखिए ऐसा कोई सीन नहीं है। होता ये है कि 10 साल में अगर आप इंश्योरेंस करवाते हैं कि 10 साल पूरे करने हैं, तो उसका मतलब ये है कि आपकी ज़िंदगी के 10 साल में अगर खुदा न खास्ता पहले या दूसरे साल आपने 2 लाख रुपए दिए हैं और आपकी डेथ हो जाती है, तो जो आपका नॉमिनी है, आप कहते हैं जी मेरे मरने के बाद मेरी बीवी या मेरा बच्चा होगा, तो उसको एक सम एश्योर्ड होती है, रकम कंपनी रखती है, 10 लाख रखती है। जब जवान आदमी होता है, यंग लड़का होता है, उसकी सम एश्योर्ड ज़्यादा होती है क्योंकि उस पर लाइफ रिस्क कम होता है। अगर एक 60 साल के बाद या 60 साल में एक बंदा एक इंश्योरेंस करवाता है तो उसका सम एश्योर्ड कम होता है क्योंकि उस पर लाइफ का रिस्क ज़्यादा होता है, उसके मरने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। हमारे लाइफ एक्सपेक्टेंसी रेट भी आपको पता ही है 65-66 है। तो लिहाजा वो कंपनी रिस्क जो होती है, मोर्टेलिटी रिस्क जो है, उस पर ज़्यादा कवर करती है। अब 10 साल में अगर आपने 10 साल पूरे कर लिए हैं, यानी 10 साल 10 लाख रुपए दे दिए, हर साल 1 लाख रुपए दिया कंपनी को, 10 साल पूरे होते हैं, आप कहते हैं लो जी मुझे पैसे दें। जब आप 10 साल के बाद अगर आप 60 साल के हैं या उससे ऊपर हैं जाते हैं तो आपके पैसे होते हैं 8 लाख रुपए। आप कहते हैं मैंने तो 10 लाख रुपए दिए और मैंने तो पूरा टर्म भी पूरा कर लिया है। वो ये कहते हैं कि उसको छुट्टी ना मिली जिसने सबक याद किया, तो वो बड़ा जिसे कहते हैं गुस्से में आता है और फिर वो केस करता है कि जनाब ये क्या तरीका है कि मैंने तो पैसे भी पूरे दिए और मुझे पूरे पैसे भी नहीं मिलते। तो याद रखिए पॉलिसी जो है ये आपकी ज़िंदगी से मुतल्लिक है, यानी कि जैसे मैंने आपसे कहा कि ये प्रॉफिटेबल स्कीम ना समझें। हाँ, इसमें प्रॉफिट हो भी सकता है, अगर आप चाहें तो प्रॉफिट भी मिल सकता है। आपको 10 लाख है तो बाज़-औक़ात अगर आप जवान हैं, यानी आपने पॉलिसी अगर आपने 34 साल की उम्र में कराई है, 30 साल की, तो आपका जो 10 साल के बाद हो सकता है 10 लाख के 8 लाख ना मिले बल्कि आपको 14 लाख मिल जाए, क्योंकि वो यंग है, उस पर लाइफ रिस्क कम है, मोर्टेलिटी चार्जेस कम उस पर चार्ज होंगे। तो ये है मामला। अब अगर सीन ये है कि अगर आपने 10 साल ही पूरे नहीं किए और आप कहीं 5 साल बाद पूछते हैं कि जनाब मेरे पैसे कितने हैं, दिए तो आपने 5 लाख हैं, तो आप कंपनी से पूछते हैं जनाब मेरे पैसे,
تو کمپنی کہتی ہے آپ کے پیسے ہیں جناب کوئی 3.5 لاکھ یا 4 لاکھ. کیوں؟ اس لیے کہ وہ جو بندہ جو بینک میں بیٹھا کمپنی کا ایجنٹ بھی ہوتا ہے اور ایک بینکر ہوتا ہے, اس نے کمیشن لینا ہوتا ہے. یعنی سے اگر آپ نے پہلا 1 لاکھ روپے دیا تو 50-60 ہزار وہ لے جاتا ہے یا 40 ہزار وہ لے جاتا ہے. دوسرے سال پھر وہ اس نے 20-30 ہزار روپے لے لینے. تو مطلب یہ ہے کہ جب 5 سال میں آپ کے جو پیسے 5 لاکھ پورے نہیں ہوتے تو جب آپ کو کم بتائے جاتے ہیں تو یو گاٹ پینک. آپ فوراً پریشان ہو جاتے ہیں کہ ہیں میرے تو پورے پیسے بھی نہیں, 5 لاکھ دیے اس سے بھی کم ہو گئے ہیں. تو آپ کہتے ہیں جی میں تو پالیسی اب نہیں مزید چلانا چاہتا. تو نتیجہ کیا ہوتا ہے کہ ایک السٹریشن ہوتی ہے جو آپ سائن کرتے ہیں جس پہ 1 سے لے کے 10 سال تک کا پیریڈ لکھا ہوتا ہے کہ پہلے سال میں آپ کی کیا ویلیو ہے, دوسرے میں کیا ہے, تیسرے میں کیا ہے, ساتھ ساتھ 6%, 8% یا 10%. یہ بھی دیا ہوتا ہے کہ اگر آپ 8%, 10% یا 12%, تو جو آپ کی چوتھے سال یا 5ویں سال 6% پہ ویلیو ہوگی وہ نظر آئے گی لکھی ہوئی, کہ 8% پہ ہوگی تو وہ لکھی ہوئی 10% پہ. ایک انیشل ویلیو, ایک میڈیم ویلیو, ایک ہائیسٹ ویلیو. تو وہ ویلیو جو ہے نیچرلی آپ کی پوری پیڈ اماؤنٹ سے کم ہوتی ہے. تو وہ لوگ پھر ہمارے پاس آتے ہیں. جب ہمارے پاس آتے ہیں تو ہم ریلائے کرتے ہیں اس بات پہ کہ جناب کمپنی صاحبہ یا کمپنی صاحب جو بھی ہے, آپ کی کمپنی ہوتی ہے, یعنی جو کمپنی ہوتی ہے وہ کمپنی اس کے لیے کہتی ہے جی ہم کو لویسٹ ویلیو دیں گے. یعنی آپ نے اگر 5 لاکھ دیے تو کہیں گے جی ہم ان کو 3,50,000 دے دیں گے. آپ شور مچاتے ہیں. پھر اس کے بعد ہم کوشش کرتے ہیں کہ کمپنی سے کہتے ہیں کہ ہائیسٹ کیش ویلیو دے دیں, تو ہم اس کو ہائیسٹ کیش ویلیو دلواتے ہیں. تو مطلب یہ ہے کہنے کا کہ پالیسی اس لیے ضروری ہے کہ آپ اگر خدا نخواستہ ڈیتھ ہو جاتی ہے, کوئی حادثہ ہو جاتا ہے, تو اس میں وہ جو رقم ہوتی ہے, اگر 1 لاکھ دے رہے ہیں تو ظاہر ہے آپ کے 10 لاکھ کا سم ایشورڈ ملتا ہے آپ کے بیوی کو یا بچوں کو, یا اگر آپ 5 لاکھ روپے ہر سال دے رہے ہیں تو 50 لاکھ روپے سم ایشورڈ ہوتا ہے, وہ آپ کی بیوی بچوں کو ملتا ہے. تو وہ اول تو پورے آپ سوچیں پہلے کہ آیا آپ یہ پالیسی 10 سال چلا سکتے ہیں. اگر آپ یہ پالیسی 10 سال چلا سکتے ہیں تو پھر چلائیے, کیونکہ اگر بیچ میں آپ چھوڑیں گے 2 سال بعد, 3 سال بعد, 4 سال بعد کہ جی میں نہیں اب آگے چلنا چاہتا, تو یاد رکھیے آپ کو نقصان کا احتمال ہے, آپ کو نقصان ہوگا. ہم پوری کوشش کرتے ہیں کہ آپ کے اس نقصان کو کم سے کم کیا جائے, لیکن باہر کیف ہمیں جو قوانین درج ہیں اس کے مطابق ہی چلنا پڑتا ہے. جو فیکٹس کیس میں ہوتے ہیں اس کو دیکھنا ہوتا ہے. لہٰذا میری آپ سے گزارش ہے کہ آپ پالیسی ہمیشہ سے یا تو اتنی رقم کی چلائیں جو آپ پورے 10 سال افورڈ کر سکتے ہیں. آپ پالیسی 10,000 کی ہر سال بھی کرا سکتے ہیں, آپ پالیسی 50,000 کی بھی ہر سال کرا سکتے ہیں, آپ پالیسی 1 لاکھ کی بھی ہر سال کرا سکتے ہیں, اب پالیسی آپ 5 لاکھ یا 10 لاکھ کی بھی ہر سال کرا سکتے ہیں. تو ظاہر سم ایشورڈ زیادہ ہوگا. تو لہٰذا ایک تو اماؤنٹ اپنے ذہن میں رکھیں کہ آپ پوری 10 سال دے سکتے ہیں کہ نہیں سکتے, یا 20 سال تک بھی بعض کا ٹرم ہوتا ہے وہ دے سکتے ہیں, اور یا پھر آپ یہ سوچیں کہ ہاں جی میں نے 5 سال کی ٹرم تک پالیسی کرنی ہے اور 5 سال بعد میں نے اپنی رقم واپس لینی ہے. تو آپ 5 سال کی پالیسی, مختلف پلانز ہوتے ہیں جو کہ کمپنی آپ کو آفر کرتی ہے. آخری بات یاد رکھیے کہ جب آپ پالیسی کروائیں تو آپ ہمیشہ سے یہ سوال کریں ان سے کہ جناب اگر میں وقت سے پہلے یا 10 سال سے پہلے پالیسی اگر میں ریفنڈ کراتا ہوں یا سرنڈر کرتا ہوں تو مجھے کیا رقم ملے گی. اور ایک اور اہم بات یہ ہے کہ پالیسی کراتے وقت جب آپ پالیسی کروا رہے ہوتے ہیں تو آپ کی آواز بھی ریکارڈ کی جاتی ہے. اکثر اوقات ہمارے پاس کمپلینٹ آتے ہیں, کہتے ہیں جی کہ ہم نے تو پالیسی نہیں کروائی, تو پھر وہ کمپنی ان کی آواز سناتی ہے جو ریکارڈڈ ہے کہ جناب جس میں ان کو تمام تر فیکٹس بتائے جاتے ہیں. تو لہٰذا آج کی اس گفتگو کا صرف یہ مطلب ہے کہ پالیسی اچھی چیز ہے, ضرور کروائیں, لیکن پالیسی کرواتے وقت یہ ذہن میں رکھیں کہ یا تو پالیسی پوری کریں اور یا تو پھر پالیسی چھوٹی اماؤنٹ کی رکھیں. اور ایک بات, اگر فرض کریں آپ نے صرف 1 لاکھ روپے دیے اور اس کے بعد آپ نے پالیسی کے مزید پیمنٹ نہیں کی تو اس کی ویلیو 0 ہوتی ہے. کمپنی کہتی ہے جی یہ دیکھیں السٹریشن میں اس کی ویلیو 0 لکھی ہے, ہم اس کو کچھ نہیں دیتے, لیکن ہمارا آفس پھر بھی ان کو 50% رقم دلوانے میں کامیاب ہو جاتا ہے. بہت شکریہ.